ओकाशा कार ड्राइव कर रहा था। वो बराबर वाली सीट पर बैठकर सो रही थी। उठें मैडम, आपके बताए हुए एड्रेस पर हम पहुंच चुके हैं। ओकाशा की आवाज़ बुलंद थी। उसने आंखें खोल दी। अपना घर देखकर उसकी सांसें रुकने लगी। हाथ पांव खौफ के मारे साथ छोड़ रहे थे। उसने थूक निगला। मैंने कभी नहीं सोचा था कि एक दिन इस हालत में भी घर आऊँगी कि अपने ही वालिदैन से मुझे खौफ आएगा। उनका सख्त रद्द-ए-अमल बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है मुझ में। मैं अपने बाबा को क्या मुंह दिखाऊंगी? उनकी तो ज़ुबान नहीं थकती मुझे अपना बेटा कहते कहते। या अल्लाह, इस रूह को जिस्म से जुदा कर दे। मैं अपने बाबा का सामना नहीं कर सकती। वो अपने घर का दरवाज़ा देखते ही रोना शुरू हो गई। पल पल अपने पाँव से जान निकलती महसूस हो रही थी। लग रहा था कि मारे गम के दिल ही फट जाएगा। वो लरजते वजूद के साथ कार से उतरी। ओकाशा उसका घर बाहर से कार में बैठकर देख रहा था। वो बगैर शुक्रिया अदा किए घर में चली गई। अजीब, बंदा शुक्रिया ही अदा कर देता है। वो शिकवे के अंदाज में उसके घर का दरवाज़ा बंद होते देख मुंह बिसोरते हुए बोला। खौफ के मारे उसके हाथ पांव साथ छोड़ते महसूस हुए। आज पहली बार जिंदगी में अपनी अम्मी जान को देखने से पहले खुशी की जगह खौफ लाहक हुआ था। मगर ये दिल बड़ी अजीब शय है। जैसे ही अपनी अम्मी को मुस्कुराते हुए अपना वेलकम करते देखा, तड़प उठा। दिल चाहा उन्हें अभी के अभी सब बता दे। वो उनके दुपट्टे के आंचल से लिपट कर खुद को छुपा ले। वो बिलक बिलक कर रोती, अम्मी अम्मी पुकारते उनके सीने से आ लगी। क्या हुआ मेरी बच्ची, इतना रो क्यों रही है? सब खैरियत तो है ना? रिदा बेगम फौरन ही घबरा गई थी। उसे यूं बिलक बिलक कर सीने से लग कर रोता देख, अम्मी जान, मैं तबाह हो गई, सब खत्म हो गया, आपकी बेटी नापाक हो गई। वो बस इतना ही कह सकी थी कि रिदा बेगम ने उसे अपने सीने से हटाकर उसका आंसुओं से भीगा हुआ चेहरा दोनों हाथों से पकड़कर अपनी जानिब उठाते हुए कहा, तू ये क्या बोले जा रही है? क्या हुआ है? उसके कहे जुमले एक माँ पर कयामत बनकर गुजरे थे। वो बेसाख्ता पूछ उठी थी, अम्मी जान, आपकी बेटी नापाक हो गई और चाह कर भी दोबारा पाक नहीं हो पा रही। मैं बेकसूर हूँ अम्मी जान। मुझे यकीन है, कोई मुझ पर यकीन करे या ना करे, आप ज़रूर करेंगी। मुझे नहीं पता मुझ पर यह क़यामत कब गुजरी, पर मैं वो तड़प कर रोते हुए माँ को अपने साथ गुजरी क़यामत के मुतालिक बड़ी तफसील से बता रही थी। उसकी माँ का कलेजा छलनी हो रहा था अपनी बेटी की ये हालत देखकर। खामोश, अंदर चल मेरे साथ पहले। रिदा बेगम ने फ़ौरन ही उसे चुप कराया। उसका हाथ पकड़कर अपने कमरे में ले आई। दरवाज़ा अंदर से कपकपाते हाथों के साथ जल्दी से बंद किया। उनके चेहरे के सारे रंग उड़ चुके थे। मुझे ठीक से बता कि क्या हुआ है? रिदा बेगम की सांसें रुकने लगी थी। वो अपना दिल थामते पूछने लगी। हानिया ने उन्हें पूरा वाक़या लरजते वजूद में हिम्मत जमा करके बयान कर दिया, जिसे सुनने के बाद वो सख्ते किसी कैफियत में पड़ गईं। हानिया ने मानो उनके पाँव के नीचे से ज़मीन खींच ली थी। अम्मी, बात करें मुझसे, इस तरह चुप ना हो अम्मी। रिदा बेगम बेजान गुड़िया की मानित बेड से लगकर बैठ गई। उन्हें सख्ते की कैफियत में देख हानिया उनके चेहरे पर थपथपाते हुए बोली, हानिया, मुझे खौफ आ रहा है ये सोच कर भी, जब तेरी प्रेगनेंसी का तेरे बाप को पता चलेगा तब क्या होगा? वो तो सदमे से कहीं मर ही ना जाए। रिदा बेगम एक निहायत समझदार और सुलझे हुए जहन की मालिक थी, लेकिन उस वक्त उनका जहन मारे सदमे के मफलूज हो चुका था। अम्मी, ऐसा ना बोलें प्लीज़। वो उनके कदमों में बैठकर रोते हुए इल्तजाइया अंदाज में बोली, अम्मी जान, मैं बेकसूर हूँ, यकीन माने। मुझे नहीं पता ये सब कैसे हुआ, मुझे याद ही नहीं आता। इतना जहन पर जोर डालती हूँ पर कुछ याद नहीं आता। वो उनके घुटनों पर सर रख कर रोते हुए कहने लगी, मगर वो तो बुत बने बैठी थी। रिदा बेगम के दिल में शोर बरपा था। उनकी तो दुनिया उजड़ गई थी पूरी। अपनी इकलौती नाजों पली बेटी की हालत देखकर, मेरी बच्ची, मैं यकीन करती हूँ तूने कुछ नहीं किया, मगर तेरे चाचा और दुनिया वाले नहीं करेंगे। वो तुझे जिंदा दफना देंगे, दरगोर कर देंगे इज्जत के नाम पर तुझे, और ये मैं होता हुआ नहीं देख सकती। तू यहाँ से चली जा। पर अम्मी, मैं कहाँ जाऊँगी? मेरा तो आपके सिवा कोई नहीं है। वो रोते हुए बेचारगी से बोली, उठो, मेरी बात गौर से सुनो। किसी को भिनक नहीं लगने देना इस बात के बारे में, समझी? वरना ये मुआशरा मेरी बच्ची तुझे ही गलत कहेगा। चाहे तू कितना भी अपने किरदार की सफाई देती रहे, उस कमीने नदीम को कोई कसूरवार नहीं ठहराएगा, क्योंकि वो मर्द है। और ये मुआशरे का असूल है कि सब लड़की को ही बुरा भला कहते हैं, लड़के को नहीं।
اس لیے تو میری بات غور سے سن، تو اسلام آباد چلی جا، وہاں تیری نانی کا پرانا گھر ہے جو سالوں سے بند پڑا ہے، وہاں جا کر خاموشی سے رہ۔ میں تیری نانی کے گھر کا بہانہ بنا کر تیرے پاس آ جاؤں گی رہنے، پھر سوچیں گے کہ آگے کیا کرنا ہے، مگر ابھی اپنے باپ کے آنے سے پہلے چلی جا تو، اسی میں تیری بھلائی ہے۔ امی، پر ہم ابو سے کیسے چھپا سکتے ہیں یہ سب؟ وہ پریشان ہو کر استفسار کرنے لگی۔ جب تک چھپا سکتے ہیں تب تک چھپانے کی پوری کوشش کریں گے، اللہ مالک ہے، دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ردا بیگم نے اس نازک وقت میں خود کو سنبھالتے ہوئے حواسوں سے کام لیا اور اپنی بیٹی کی عزت معاشرے کے سامنے خراب ہونے سے بچانے کی ہر ممکنہ کوشش کرنے کو تیار تھی۔ انہوں نے ہانیہ کو اپنے پاس رکھے جتنے پیسے تھے سب پکڑا دیے، ساتھ ساتھ پرانے گھر کی چابی بھی پکڑا دی۔ منہ ڈھک کر جا، کسی کو علم نہیں ہونا چاہیے کہ تو آئی تھی۔ اسلام آباد پہنچتے ہی مجھے فون کرنا اور اپنا خیال رکھنا، تیری ماں مجبور ہے، اس وقت بس اسی طرح تیرا ساتھ دے سکتی ہے۔ ان کے لرزتے ہوئے آنسو ہانیہ کی روح کو تڑپا رہے تھے۔ وہ اپنی ماں کے گلے لگ کر وداع لے کر نکل گئی۔ راستے میں اسے اوکاشا کے پیسے لوٹانے کا خیال آیا۔ وہ ٹیکسی ڈرائیور سے کہہ کر اوکاشا کے ہوٹل کی جانب گاڑی مڑوا گئی۔ سوری میم، آپ سر سے بغیر اپوائنٹمنٹ کے نہیں مل سکتی۔ ریسیپشن پر بیٹھی لڑکی نے اسے صاف انکار کیا۔ پر مجھے صرف ان سے 2 منٹ کا کام ہے، آپ ان سے کہیں کہ ہانیہ۔ وہ کہتے کہتے رکی۔ اسے یاد آیا کہ اوکاشا تو اس کے نام سے ہی واقفیت نہیں رکھتا، کہو کہ ان کی وائف آئی ہے۔ اس کے وائف کا لفظ ادا کرتے ہی ریسیپشن پر بیٹھی لڑکی، پاس کھڑا چوکیدار، وہاں سے گزرتا ہوٹل کا سٹاف، سب اس کی جانب حیرت سے دیکھنے لگے۔ وہ ایک لمحے میں ہی سب کی نگاہوں کا مرکز بن گئی۔ آپ سر کی وائف ہیں؟ سو سوری میم، ہمیں پتہ نہیں تھا کہ اوکاشا سر شادی شدہ ہیں۔ آپ چلی جائیں۔ ہانیہ اس قدر خوبصورت تھی کہ سادے سے قمیض شلوار اور بلیک رنگ کی بڑی سی چادر میں بھی بہت پرکشش معلوم ہو رہی تھی، اس لیے اس کی بات پر شک کرنے کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا تھا۔ ریسیپشن پر بیٹھی لڑکی نے مسکراتے ہوئے اسے اندر جانے کی اجازت دے دی۔ وہ ایک گہرا سانس لیتے اوکاشا کے آفس میں چلی آئی۔ مجھے نہیں پتا تھا سر اوکاشا شادی شدہ ہیں، ایک سٹاف ممبر دوسری کے کان میں آہستگی سے بولی۔ ہاں یار، مجھے بھی کہاں پتا تھا اتنا ہینڈسم لڑکا شادی شدہ نکل آیا، میرے تو سارے ارمان ہی مر گئے۔ دوسری سٹاف ممبر ایک ٹھنڈی آہ بھر کر منہ لٹکائے کہنے لگی۔ پورے ہوٹل میں یہ بات جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہی تھی۔ یہ لیں آپ کے پیسے، ہانیہ نے ہسپتال کے بل کی رقم اس کی ٹیبل پر رکھتے ہوئے کہا۔ تم تو بڑی جلدی لے آئیں وائف جی۔ اوکاشا کو اتنی جلدی اس کے پیسے واپس کرنے کی امید نہیں تھی، مگر اسے دوبارہ دیکھ کر چہرے پر پیاری سی مسکان بکھر آئی۔ وائف مت بولو، میرا نام ہانیہ ہے، ہانیہ نے ٹوکتے ہوئے کہا سنجیدگی سے۔ ہانیہ، اور ہسبینڈ کا نام؟ وہ فوراً ہی ابرو اچکا کر پوچھنے لگا۔ تمہیں کیا کرنا ہے جان کر؟ یہ رہے تمہارے پیسے اور اللہ حافظ۔ وہ اسپاٹ لہجے میں جواب دے کر واپس چلی گئی۔ پہلے خودکشی کی کوشش، پھر پریگننٹ ہونے کا انکشاف، اور اب ہسبینڈ کا نام نہ بتانا۔ انٹرسٹنگ پرسنالٹی ہے اوکاشا، وہ ایک بچے کی ماں بننے والی ہے۔ وہ خود کو یاد دلا رہا تھا کہ ہانیہ ایک پریگننٹ عورت ہے، اس لیے روک لے اپنے دل کو اس میں انٹرسٹ لینے سے۔ تو کیا، شوہر تو مر چکا ہے؟ آخری جملہ ادا کرتے ہوئے اس کے چہرے پر شوخی جھلکی تھی۔ ہیلو، ہانیہ کے کمرے سے نکلتے ہی اوکاشا کا سیل رنگ ہوا۔ کمینے کتے سالے، تو نے شادی کر لی اور مجھے بتایا بھی نہیں؟ اور ہان کے کہتے ہی اوکاشا کے کان کھڑے ہوئے تھے۔ کیا؟ کس نے کہا تجھ سے؟ اوکاشا حیرت سے پوچھ رہا تھا۔ کس نے بتایا یہ چھوڑ، کمینے تو نے اپنے بیسٹ فرینڈ سے بھی چھپا کر رکھا۔ مجھے تجھ سے یہ امید نہیں تھی۔ اور ہان کا تو دماغ گھوما ہوا تھا۔ وہ شکوہ کرتا کہنے لگا، ہائے، میں نے شادی جیسی مقدس سنت ادا کی اور مجھے ہی نہیں پتا۔ وہ الجھ کر بولا، زیادہ ناٹک نہ کر، میں نے تیرے والدین کو فون کر کے بتا دیا ہے۔ حد ہو گئی، شادی کر لی جناب نے اور بتانا بھی ضروری نہیں سمجھا۔ اور ہان کے کہتے ہی اس نے اپنی زبان عادت کے مطابق ہونٹوں پر پھیری۔ ابے یہ کیا کر دیا تو نے؟ میرے والدین کو بتا دیا، اب تو لگ گئی میری۔ ابے بتانے سے پہلے مجھ سے تو پوچھ لیتا، اوکاشا سے تو پوچھ لیتا۔ اوکاشا اپنا سر پکڑ کر گویا ہوا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اپنا سر دیوار سے دے مارے۔ تو نے اچھا نہیں کیا، میں تجھے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ دوست ہو کر بریانی بچا لی، وہ شکوے سے منہ بسورتے بولا۔ ارے کون سی بریانی؟ اوکاشا کی کوئی شادی نہیں ہوئی، اس نے خاصا زور دیتے ہوئے کہا۔
तेरी शादी नहीं हुई तो होटल में तेरी वाइफ कैसे आ गई? ओ, मेरी वाइफ, तो ये रायता यहाँ से फैलना शुरू हुआ। उकाशा, तेरा तो नेकी करना भी भारी पड़ गया। वो खुद को मुलामत करते हुए बोला। बड़ी मुश्किल से औरहान को इस बात पर कायल किया कि वो लड़की उसकी वाइफ नहीं। औरहान का फ़ोन रखते ही उकाशा के डैड की कॉल आने लगी। ये क्या कर दिया उकाशा तूने? उन्होंने अब सच्ची में तेरी शादी करा देनी है। हानिया मैडम, ये क्या किया तुमने? वो बालों में उंगलियां डालते हुए परेशानी से बोला। हानिया बेचारे उकाशा की पूरी जिंदगी को अपने इर्द गिर्द घुमाकर गोया के हिला कर चली गई। उकाशा की जुबान में कहें तो रायता फैलाकर गायब हो गई। वो थक गया था अपने वालिदैन को समझा समझा कर कि वो उस लड़की को जानता तक नहीं, वो सिर्फ उसकी मदद कर रहा था। मगर उसके वालिदैन हानिया यानी अपनी बहू से मिलने की रट लगाए बैठे थे। तुम आखिर हमें हमारी बहू से मिलवा क्यों नहीं रहे? उसकी वालदा का घर आते ही हर रोज़ की तरह एक ही सवाल था। उफ, सांस तो लेने दे बंदे को। वो सोफे पर गिरते हुए थकन से चूर लहजे में बोला। अगर वो अलग रहना चाहती है तो बेशक रहे, पर कम से कम हमसे मिलवा तो दो। जिले बेगम लचकदार अंदाज में गोया हुई। अरे मेरी माँ, कितनी बार कहूँ वो तुम्हारी बहू नहीं है। जब उकाशा की उससे शादी हो जाएगी तब बनेगी वो तुम्हारी बहू। वो झुंझला कर कहता हुआ खड़ा हुआ था। अगर तुम्हारी बीवी नहीं है तो फिर उसने खुद को तुम्हारी बीवी क्यों बताया? ईशा ने खुद अपनी आंखों से देखा है तुम्हें अस्पताल में तुम्हारी वाइफ के साथ। तुम क्यों कर रहे हो हमारे साथ ऐसा? क्यों नहीं मिलवाते हमें हमारी बहू से? अल्लाह, ये ईशा खाला हमेशा गलत मकाम पर पाई जाती हैं। अरे मेरी माँ, उकाशा क्यों छुपाएगा? वो मेरी वाइफ नहीं है, कितनी बार कहूँ? कहें तो पेपर पर लिख दूं? वो अपनी वालदा के आगे थके अंदाज में कहकर सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। तो फिर ठीक है, तुम शादी करके ये किस्सा ख़त्म कर दो। उसकी बात पर उसके कदम खुद ब खुद रुके थे। एक दो लम्हे के लिए पूरे लाउंज में खामोशी छाई। शादी का नाम सुनते ही उसकी आंखों के आगे हानिया का खूबसूरत सरापा लहराया था। शादी? नहीं, अभी मेरा कोई इरादा नहीं। आप छोटी की करा दें, अच्छा है, घर में कुछ रौनक लग जाएगी। वो मुस्कुराकर इनकार करते हुए अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। उकाशा ने हानिया को ढूंढने की बहुत कोशिश की। इस चक्कर में एक दो बार उसके घर भी गया, लेकिन उसकी वालदा ने साफ इनकार कर दिया कि वो किसी हानिया को नहीं जानती और वो दोबारा यहाँ पर कभी ना आए। उसका पूरा कमरा खुशबुओं से महक रहा था। इसके बावजूद वो दीवानों की तरह खुद पर परफ्यूम छिड़के जा रही थी। उसने तकरीबन शोकेस पर सजे सारे ही परफ्यूम्स खुद पर लगाए थे। इसके बावजूद उसे ज़रा भी खुशबू महसूस नहीं हो रही थी। अल्लाह! एक ज़ोरदार चीख बुलंद हुई अब्रेश की। वो तड़प रही थी, मचल रही थी, अपनी बेबसी पर मातम कर रही थी। उसने गुस्से में आकर सारे परफ्यूम्स हाथ मारकर शोकेस से नीचे फेंक दिए। फातिमा बेगम शोर सुनकर उसके कमरे की जानिब आई थी। संभालो खुद को, कब तक ऐसे रोती रहोगी? तुम्हारा इस तरह से रोना बच्चे की सेहत पर भी असरअंदाज होगा। तुम अपने साथ साथ उसे भी अजियत दे रही हो। फातिमा बेगम जब कमरे में दाखिल हुई तो अब्रिश को ज़मीन पर बैठकर रोता हुआ पाया। उसे कंधों से पकड़कर ऊपर की जानिब उठाया। उसके बाजू झंझोड़ते हुए उसे एहसास दिलाने लगी कि अब वो अकेली नहीं है, उसके साथ एक और नन्ही सी जान भी वाबस्ता है। बहुत गलत फैसला किया था डैड ने और आपने मिलकर। उबैद मेरे काबिल था ही नहीं। वो रोते हुए कहने लगी, बेटा ये तुम्हारी किस्मत में लिखा था, हम क्या कर सकते थे? फातिमा बेगम लाचारी से गोया हूँ। कितनी आसानी से सारा बोझ किस्मत पर डाल दिया आपने। अगर मैंने लव मैरिज की होती और तब ये सब कुछ मेरे साथ होता जो अब हो रहा है, क्या तब भी आप यही कहती? नहीं, तब आप कहती कि तुमने पसंद किया था, तुम्हारी गलती है। तो फिर अब क्यों आप सारा इल्ज़ाम किस्मत पर डाल रही हैं? क्यों नहीं मानती कि आप और डैड गलत थे? अगर ज़िंदगी मुझे गुजारनी थी तो मुझे इंतखाब क्यों नहीं करने दिया? क्यों? आखिर क्यों? जब एक मामूली सी सैंडल भी आप कहती थी कि अपने लिए ख़ुद पसंद करो क्योंकि तुम्हें इस्तेमाल करनी है, तो ये तो मेरी पूरी ज़िंदगी का सवाल था। आप लोगों ने बग़ैर मेरी मर्ज़ी के कैसे फ़ैसला कर लिया? कैसे? वो बिलक बिलक कर रोते हुए इस्तफ़सार कर रही थी। फातिमा बेगम को उस वक्त उसे अकेला छोड़ देना ही मुनासिब लगा। दिन रात वो बेसुध सी पड़ी रहती। अब तो उसकी आंखें भी सूख गई थी रो रो कर। रिदा बेगम ने अपनी छोटी बहन को भेज दिया था हानिया के साथ रहने के लिए। वो दिन ब दिन कमज़ोर से कमज़ोर तर होती जा रही थी। उस बेचारी मजलूम लड़की को न दिन की खबर थी न रात की। जाए नमाज पर अक्सर घंटों बैठकर बस एक ही दुआ करती कि उसे मौत आ जाए।
اور اس کی گناہ بھری زندگی کا خاتمہ ہو۔ ہر روز ایک بار ندیم کو ضرور کال کرتی۔ اس کے دل میں اب بھی کہیں نہ کہیں ہلکی سی امید موجود تھی کہ شاید ندیم آ جائے اور اس کے بچے کو اپنا نام دے دے، معاشرے میں اسے گالی بننے سے بچا لے اور سب سے بڑھ کر اسے بچا لے اس لمحہ لمحہ بھر کی اذیت بھری زندگی سے۔ اس کی خالہ کو بہت ترس آتا تھا اس کی غم سے نڈھال کنڈیشن دیکھ کر، مگر وہ دل برداشتہ لڑکی خود پر کبھی ترس نہ کھاتی، ذرا سا بھی نہیں۔ کبھی کبھی بیٹھے بیٹھے روتے ہوئے اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھ کر دعا کرنے لگی، لگتی کہ اسے موت آ جائے یا یہ پیدا ہوتے ہی مر جائے، ورنہ معاشرہ اسے جینے نہیں دے گا۔ جبکہ اس بیچاری ننھی سی جان کی تو کوئی خطا نہیں تھی، غلطی اس دھوکے باز ندیم اور میری ہے، تو سزا بھی ہمیں ملے، اس ننھی سی جان کو نہیں۔ دن ایسے ہی سوز و گداز میں گزرتے جا رہے تھے، یہاں تک کہ 2 مہینے بعد جب بچہ صرف 7 ماہ کا ہوا، اس کی ولادت ہو گئی۔ اس کے پاس کے لوگوں کو خالہ نے یہی بتایا کہ ہانیہ ایک بیوہ ہے۔ امی جان کہاں لے جا رہی ہیں اسے؟ اپنا بیٹا دیکھتے ہی اس نے رونا شروع کر دیا تھا۔ اس کی خالہ نے ہسپتال میں بچے کے باپ کے نام کی جگہ ندیم ہی لکھوایا تھا۔ وہ دونوں رات کی تاریکی میں ہی ہانیہ کو بچے سمیت گھر لے آئی تھی۔ جب وہ ننھا سا بچہ سو رہا تھا تو ردا بیگم نے اسے گود میں بھر لیا اور خود کالی چادر میں منہ ڈھانپ کر باہر کی جانب چل دی۔ اسی لمحے ہانیہ کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ اپنی ماں کو بچہ لے جاتا دیکھ کر پریشان ہو کر استفسار کرنے لگی، سو جاؤ اور آج سے سمجھ لو کہ تمہارا کوئی بچہ ہوا ہی نہیں ہے۔ وہ انتہائی سخت الفاظ میں آسانی سے کہہ گئی کہ ہانیہ حیرت سے ان کا چہرہ دیکھے گئی۔ کیا بول رہی ہیں آپ؟ امی جان میرا بیٹا واپس کریں، اس ننھی سی جان پر رحم کھائیں۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی اور احتجاج کرنے لگی۔ اس کی خالہ بھی کمرے میں آ گئی تھی اس کا احتجاج سن کر۔ پاگل مت بنو ہانیہ، یہ تمہارا بیٹا ہے ہی نہیں، یہ اس کمینے دھوکے باز ندیم کا بیٹا ہے، اس کا گناہ ہے یہ، تم بھلا کیوں اسے پالنے لگی؟ اس کی خالہ اسے سمجھانے والے انداز میں بولی اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے حوصلہ دینے لگی۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ یہ بچہ ہے، اسے تو نہیں پتا نا کہ یہ کس کا دھوکہ یا گناہ ہے یا کس کی پاکیزہ اولاد۔ اس کی سانسیں چل رہی ہیں، آپ کی اور میری طرح یہ انسان ہے، اور انسان ہونے کے ناطے اس کے بھی حقوق ہیں۔ یہ جیسا بھی ہے، مجھے روز محشر اس کا جواب دینا ہوگا۔ ایک تو میں پہلے ہی سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہوں، مزید اس ننھی سی جان کا بوجھ نہ ڈالیں مجھ پر، اسے مجھے دے دیں، میں اسے اسی گھر میں خاموشی سے پالتی رہوں گی، بلکہ اسے اچھی پرورش دے کر۔ وہ ابھی جذباتی ہو کر روحان سی آواز میں بول ہی رہی تھی کہ ردا بیگم غصے سے بپھر اٹھے۔ چپ کر جاؤ، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا، تمہیں اندازہ بھی نہیں ہے کہ تمہاری خاطر کتنی مشکل سے اس راز کو میں نے چھپا کر رکھا ہے۔ یہ تو شاید دعائیں لگی ہیں تمہیں کہ تم 7 مہینے میں اس گناہ سے فارغ ہو گئی ہو، اب تمہیں اس گندگی کا بوجھ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ندیم کی اولاد ہے، اس کا جواب دہ وہ ہوگا، تم نہیں۔ رحم کھاؤ خود پر، حالت دیکھو اپنی، مجھ سے پوچھو کہ کیا بیتتی ہے میرے دل پر اپنی بیٹی کو اس طرح پل پل اذیت سے گزرتا دیکھ کر۔ تم وہی کرو گی جو میں کہوں گی۔ اب خاموش ہو کر سو جاؤ اور اسے ایک بھیانک خواب کی طرح گمان کرو، سب کے حق میں یہی بہتر ہے۔ ردا بیگم بھی شاید اپنی جگہ درست تھیں، انہیں اپنی بیٹی کی عزت پیاری تھی۔ معاشرے میں بن بیاہی ماؤں کو جینے نہیں دیا جاتا، چاہے وہ پھر مظلوم یا بے قصور ہی کیوں نہ ہو۔ فیصلہ ان کے لیے بھی مشکل تھا، مگر اپنی بیٹی کی خاطر وہ یہ سخت قدم اٹھانے کے لیے تیار ہو گئیں۔ بچے کی آنکھ کھلی تو اس نے بھوک کی شدت سے رونا شروع کر دیا۔ امی مجھے میرا بیٹا دے دیں، دیکھیں وہ بھوکا ہے، اسے بھوک لگ رہی ہے۔ ہانیہ اپنی ممتا کے آگے بے بس تھی، اس کا دل مچل اٹھا اپنے بیٹے کو بھوک سے بلکتا دیکھ کر۔ ماں شاید صرف ماں ہی ہوتی ہے، حرام اور حلال یہ اس کا دل نہیں جانتا۔ اسے صرف اپنا بیٹا نظر آ رہا تھا، جس کے ننھے منھے سے ہاتھ پاؤں تھے، جو بول نہیں سکتا تھا، جس کی آنکھوں میں اپنی ماں کی گود بھی ٹھیک طرح سے نہ دیکھ پائی تھی۔ وہ تڑپ تڑپ کر منت سماجت کرنے لگی، امی میرے بچے کو لے کر نہ جائیں، وہ بھوکا ہے۔ بچے کے رونے کی آواز اس کا دل دہلا رہی تھی۔ وہ اٹھ کر بھاگتی ہوئی اپنا بچہ لینے آئی۔ سنبھالو خود کو، یہ تمہارا نہیں ہے، ندیم کا بچہ ہے یہ اس کا گناہ ہے،
इसे क्यों पाल कर अपनी पूरी ज़िंदगी तबाह करोगी तुम बेवकूफ़ लड़की। तुम्हें तो इसके चेहरे से भी नफ़रत होनी चाहिए, क्योंकि इसका बाप धोखा देकर तुम्हारी पूरी ज़िंदगी तबाह करके चला गया। तुम्हारे सारे ख्वाब जिनके लिए तुम जीती थी, सब चकनाचूर कर दिए उसने। उसकी खाला ने उसके दोनों बाजू पकड़ लिए। वो उसे रोकने के लिए अपनी पूरी जान लगा रही थी, साथ साथ उसे समझाती भी जा रही थी, लेकिन वो उनके काबू ही नहीं आ रही थी। रिदा बेगम तेज़ी से घर से बच्चा लेकर निकल गई थी। उनके हाथ पांव फूल रहे थे, चेहरे पर पसीना था। वो घर से काफ़ी दूर निकल आई थी। उन्होंने एक कचरे के ढेर के पास बच्चे को लिटा दिया। कचरे के इर्द गिर्द कोई शख्स नज़र नहीं आ रहा था, सिर्फ कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें समाज से टकरा रही थी। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना, मैं मजबूर हूँ, मेरी बेटी की पूरी ज़िंदगी का सवाल है। रिदा बेगम का ज़मीर उन्हें मलामत कर रहा था कि वो उस नन्हे बच्चे के साथ ठीक नहीं कर रही। वो एक ज़ीरू है, उसकी सांसें चल रही हैं, वो कैसे उसे यहाँ कचरे के पास लेटा कर जा सकती हैं। मगर उस लम्हे उन्होंने सिर्फ दिमाग से काम लिया और उस नन्ही सी जान को वहीं पर छोड़कर चली आईं।